की वायलेशन हुई या नहीं। अस्सलाम वालेकुम, आप देखें ब्रेकिंग पॉइंट में मोहम्मद मालिक। आप सुबह से अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो कि एक नया तमाशा लग गया है पंजाब में। एज वी स्पीक एक काफिला रवा दवा है, मरियम नवाज, हमजा शहबाज और दूसरे MPs एंड ऑल, वो भी बसेस के अंदर, गाड़ियों के अंदर वो एक होटल की तरफ जा रहे हैं, फ्लैटीज़ होटल जो लाहौर में फेमस है, जहाँ पे आपको याद है कोरोना के दिनों में सेशन भी हुआ था। वहाँ पे अलामती सेशन होगा और ये भी हम सुन रहे हैं कि शायद पंजाब असेंबली जाके उस पर भी घुसने की कोशिश की जाए। अजीब एक तमाशा लग गया है। पहले पंजाब में PTI ने अपना गवर्नर चेंज किया, सरवर खान को निकाला, फिर उमर चीमा को लगाया गया। आज उन्होंने ही अपने डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी, उनके खिलाफ भी वोट ऑफ नो कॉन्फ्रेंस कर दिया, क्योंकि उन्होंने इजलास बुला लिया था, जबकि गवर्नमेंट चाहती थी कि इजलास ना बुलाए। पहले इजलास दो तारीख को था, फिर 6 तारीख को बना, और 6 तारीख से फिर कल एक नोटिफिकेशन निकला कि 16 को होगा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा था कि जी आज इजलास होगा। खैर दैट इज़ अ होल थिंग। ये सब कुछ तो हो रहा है पंजाब में। सेंटर के अंदर आज चौथा दिन था और वहाँ पे जो हेयरिंग चल रही है सेंटर के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो फेडरल गवर्नमेंट का सारा सीन हुआ, जो डिप्टी स्पीकर, यहाँ भी हर जगह डिप्टी स्पीकर ही आजकल छाए में, तो यहाँ पे भी डिप्टी स्पीकर साहब ने जो रूलिंग दी थी 3 तारीख को, और जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को बिल्कुल उन्होंने उड़ा के बाहर रख दिया, उस पर भी बड़ी इंटरेस्टिंग एक डिबेट चल रही है। इन द मीन टाइम पूरा मुल्क एक स्टैंड स्टिल पे है, और शायद अपना हिस्सा डालने में वो भी थोड़ा सा लेफ्ट आउट फील कर रहे थे मौलाना फजल रहमान साहब। उन्होंने भी आज पूरा मजहबी कार्ड फेंक दिया। उन्होंने कहा है कि जुमे को हम जो आइन की इस्लामी शिकें हैं, हम उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक पूरा तहफ़्फ़ुज़ डे मनाएंगे। कहाँ से आइन की इस्लामी शिकें ख़तरे में पड़ गई हमें नहीं नज़र आ रहा, कोई ऐसी बात नहीं हुई। लेकिन हो ये रहा है, हर कोई पूरे मसले में अपना अपना हिस्सा पूरा डाल रहा है। पॉलिटिकली एक स्टैंड स्टिल है, इकनॉमिकली एक स्टैंड स्टिल है। आज डॉलर 186 रुपये 13 पैसे टाप गया है इंटर बैंक के अंदर। मार्केट में 191, 92, 93 अवेलेबल नहीं है। ये है हाल आपका डॉलर का। 18 ट्रिलियन आपका पब्लिक डेट है। कोई इस वक्त महकमा काम नहीं कर रहा, और सारे इस तरह बैठे हुए जैसे शायद लाइफ इज़ हंकी एंड डोरी है, चले थोड़ा बहुत सीन है। ये बड़े सीरियस क्राइसिस तरफ हम जा रहे हैं, और अगर ये डेमोक्रेटिक फोर्सेस ने चीज़ें ना संभाली तो यकीन मानिए अब बात कहीं भी जाने का पोटेंशियल रखती है। एनीवे, इस पर बात करेंगे तमाम की सिचुएशन क्या होगा, आगे क्या हो सकता है। मैं अपने 1-2 कोर्ट की आज की बातें शेयर करने से पहले अपने पैनल का आपसे तारुफ करा दूं। मोहसिन नवाज रांझा साहब हैं, सीनियर लीडर PMLN और फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, और लॉयर भी हैं। आज हमने मेहमानों में ज़रा लॉयर्स को तरजीह दी हुई है। अली मोहम्मद खान साहब, अगेन फॉर्मर स्टेट मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, और ये भी लॉयर हैं। वैसे नबील गबोल साहब, ये भी फॉर्मर मिनिस्टर हैं, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। और प्रोग्राम के दरमियान में मिर्ज़ा ख्वाजा आसिफ साहब से बात करूंगा फॉर पर्टिकुलर रीज़न। लेकिन मैं आपसे शुरू करता हूं भी मोहसिन। लेकिन ये मुझे एक बात बताएं, आप भी कोर्ट में जा रहे हैं, 3-4 दिन से मैं आपको देख रहा हूँ, आपके भी सारे लीडरान आ रहे हैं। आज बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हुई हैं कोर्ट के अंदर। 2 दिन से हम देख रहे थे, 3 दिन से मैं देख रहा था, मैं पूरी प्रोसीडिंग्स में देख रहा हूँ जाके। पहले ये तय हुआ कि जी पॉइंट्स ऑफ लॉ पे तय होगी बात, और ये असल मसला है, तय हो जाएगा जी क्या आर्टिकल 69 के तहत स्पीकर कुछ भी कर सकता है, या अगर कॉन्स्टिट्यूशन को वो मिस इंटरप्रेट करे, कुछ करे, तो क्या अदालत उसमें आ सकती कि नहीं। क्योंकि नाज़रीन 69 का जो आर्टिकल है ये कहता है कि अदालत पार्लिमान की किसी प्रोसीजरल चीज़ के अंदर नहीं घुस सकती, और इसको आज जिसे डिस्क्राइब किया अली ज़फ़र ने, फायर वॉल है बिटवीन एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी, और अगर इसको जुडिशरी क्रॉस करेगी तो फिर उसका वापस आना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन 3-4 कमेंट्स आज मोहसिन ऐसे थे जिन्होंने मुझे थोड़ा सा परेशान किया हुआ। चीफ जस्टिस साहब ने एक बार कहा कि पहले तो मंदू खयाल साहब जो वैसे भी डायरेक्ट बात करते हैं, उन्होंने एक बार कमेंट अचानक दिया, आप बेफिक्र रहें, हम ऐसा फैसला देंगे जो अवाम के हक़ में होगा। मेरा ख्याल था कि सुप्रीम कोर्ट कानून के हक़ वाले फैसले करेगी, अवाम के हक़ का मतलब है फिर आप बाहर के फैक्टर्स को देखेंगे। फिर चीफ जस्टिस साहब ने यह भी कहा कि अगर वो रूलिंग डिफेक्टिव भी हुई तो वो उसके बाद जो चीज़ें हुई हैं वो तो डेमोक्रेटिक इवेंट ही हैं कि इलेक्शन अनाउंस हो गए हैं, गवर्नमेंट अनाउंस हो गई, तो उनके अंग्रेज़ी के वर्ड से तो वेयर इज़ द मैलिस। मैलिस का मुझे नहीं पता तर्जुमा क्या होगा, बदनीयती कह लें हम। सो बदनीयती कहाँ है, और दूसरा ये एलिमेंट ऑफ ट्रिकरी पे ज़्यादा नाराज़ है अपोजिशन, या कि उनको जो सा
سینس آف وکٹری جو ہے وہ اس کو نہیں ملا. تو کیا اس وجہ سے اپوزیشن زیادہ ناراض ہے؟ پھر اعجاز الاحسان صاحب نے ایک کامنٹ دیا. انہوں نے کہا اگر اپوزیشن چاہتی تھی الیکشنز تو پھر کیا انجسٹس ہوئی ہے؟ اچھا، یہ 4-5 کامنٹ ہیں جو ایسے ہنٹ کرتے ہیں کہ شاید کورٹ یہ نہ سوچ رہی ہو کہ حالات اتنے آگے چلے گئے، اور جو پی ٹی آئی چاہتی تھی، پی ٹی آئی کے لوگ چاہتے تھے کہ ہم ایک نئی گراؤنڈ ریالٹی کریٹ کر دیں، اور کورٹ بھی شاید یہ کرے کہ چلیں شاید یہ رول کر دیں کہ کل کو وہ جو اس کا فیصلہ تھا انٹرپریٹیشن کا وہ تو غلط تھا ڈپٹی اسپیکر کا، لیکن چیزیں آگے اتنی چلے گئی ہیں تو چلو پھر الیکشن کر لو. اب ایک درمیانہ راستہ، کیا درمیانہ راستہ ایکسیپٹیبل ہوگا آپ لوگوں کو؟ اور کیا اگر یہ درمیانہ راستہ کورٹ نے لیا تو ایک خوفناک پریسیڈنٹ نہیں بن جائے گا کہ اس ملک میں جو مرضی آئین توڑے بعد میں کورٹس کمپرومائز کر کے نکالیں؟ کہ جنیجو صاحب والے کیس میں ہوا تھا نا، عدالت نے کہا ان کی نکالنا غلط تھا جاولک کا، مگر اب الیکشنز آ گئے ہیں تو چلو الیکشنز کرو. جی، آپ نے بڑے ویلڈ پوائنٹس ریز کیے. میں آپ کو بتاؤں گا جو آپ نے کہا نا کہ یہ ایک بہت برا پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا. بنیادی چیز یہ ہے، الیکشن تو ہم خود کہہ رہے تھے، انفلیشن جو ہے وہ انتہا پہ پہنچی ہوئی ہے، مہنگائی کی وجہ سے ہم لوگوں کے اپوزیشن کے الیکشن کافی آسان ہیں. اس حکومت کی اپنی محنت کا نتیجہ ہے کہ ہمارے الیکشن آسان ہیں. لیکن جہاں تک کانسٹیٹیوشنل وائلیشن کا سوال ہے، اور اس کے بیچ میں یہ بہت آپ کو میں مثال دوں کہ اگر یہ پریکٹس بن گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسپیکر ہے وہ 90% میجورٹی جو ہاؤس ہے اس کو ہر دفعہ بلڈوز کرے گا. اسپیکر جو ہے ایکچولی پھر اسپیکر پرائم منسٹر بنے گا. پوری کانسٹیٹیوشنل اسکیم آپ کی چینج ہوگی، آپ کا پورا جو کانسٹیٹیوشنل لا ہے وہ چینج ہوگا، آپ کی پوری پارلیمنٹری ڈیموکریسی چینج ہوگی، آپ کا پورا. تو اگر پرائم منسٹر کے ہاتھ، پرائم منسٹر اور اسپیکر ایک طرف ہوں تو پھر کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. پھر وہی صلاح الدین والی جو کل کی ایگزامپل ہے، جو اس نے ہٹلر کی ایگزامپل دی کہ نازی پارٹی کے پاس 20% ووٹ تھے اور چانسلر ہٹلر تھا، اور ہٹلر کی مدد سے اس نے 20% ووٹ کے کہنے کے اوپر اس نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر دیا، اور اس کے بعد وہ ہٹلر بن گیا، اینڈ ہی گاٹ دی سپریم لیڈر. تو پھر یہی ہوگا پاکستان میں کہ اگر آپ پاکستان میں اس طرح کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن شروع کر دیں گے تو آپ کے رائٹس جو ہیں، فنڈامنٹل رائٹس ہوں یا پالیسی ہو یا کچھ بھی ہو، جو کہ پورا کانسٹیٹیوشن ایک لیونگ میکنزم ہے، یہ پورا کا پورا جو ایک زندہ میکنزم ہے یہ کرپٹ ہو جائے گا. مجھے علی آپ بتائیے، کیا وے فارورڈ ایک کمپرومائز ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی، یا جس کو ایک چیف جسٹس صاحب نے ہمارے ایکس نے کہا تھا کہ جی ہیونز میں فال، ہم نے تو جو فیصلے کرنے ہیں ان 4 دیواری کے اندر کرنے ہیں، قانون کے پوائنٹس پہ کرنے ہیں، باہر جو ہوتا ہے اس کا نتیجہ ہو یا نہ ہو. کیا سپریم کورٹ، آپ چاہیں گے تو یہی کہ سپریم کورٹ الیکشنز کی بات کرے، لیکن آپ وکیل بھی ہیں، آپ کے خیال میں کیا فیصلہ پیور میرٹ پہ ہونا چاہیے کہ اوورآل حالات دیکھ کے ہونا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ مالک صاحب، آئی اپریشیٹ یو. آپ روز آتے ہیں اور آپ پروگرام کرتے ہیں تو بیک پہ آپ نالج خود گیدر کرتے ہیں، تو دیٹ از دا وے فارورڈ فار اینی بڈی جو اینکرنگ کرتا ہے. دیکھیں مالک صاحب، میرے خیال میں آئیڈیل سچویشن تو نہیں ہے. اگر آپ پیور بائی لا جائیں تو ہم نے جو ہماری عدالت عظمیٰ ہے اس وقت تاریخ کے ایک دوراہے پہ ہے اور ایک بڑے مشکل فیصلے پہ ہے. آسان فیصلہ شاید نہیں ہے، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے اگر آپ اس کو دیکھیں تو مور اور لیس 3-4 جماعتیں اپوزیشن کی جو ساری کھٹی ہوئی ہیں، کرسی کی تلاش ہے انہیں بہت زیادہ، چاہے ایوان ہو یا نہ ہو. گڈا گڈی کی شادی بھی کرا دیتے ہیں پارلیمان میں، لیکن بیٹھ کے اجلاس کو کرا لیتے ہیں. تو دے آر ہیل اینڈ بینٹ کہ کسی طریقے سے کرسی ملے. لیکن یہ مت بولیں کہ یہ جلد یا بدیر یہ بات پچھلے ماضی قریب میں کر چکے ہیں کہ الیکٹوریٹ کی طرف جایا جائے. مڈ ٹرم الیکشن کی باتیں رانجھا صاحب کی جماعت بھی کر چکی ہے اور گبول صاحب کی جماعت بھی کر چکی ہے، اور مولانا صاحب کو تو رات کو خواب بھی آتے ہیں. خان صاحب نے بھی یہی فیصلہ کیا ہے. تو جب دیکھیں ماحول، اگر آپ اس کو دیکھیں بڑا پراگندہ ہوا پڑا ہے جو پنجاب میں ہو رہا ہے ادھر ادھر سارا. جس طرح ان لوگوں نے ووٹ کو عزت دی ہے، ووٹ کو عزت دیتے دیتے انہوں نے ووٹ کو بالکل جو ہے بہت پراگندہ کر دیا ہے. ناؤ probably the time is to go to the ultimate arbiter on ground, and that is the people of Pakistan. کہ عوام کے پاس جایا جائے، ووٹ کے لیے جایا جائے. باقی جہاں تک لیگل اس کا ایشو ہے، آپ نے آج دیکھا ہوگا ہماری 2 لائرز نے تقریباً، دوسرا بھی علی ظفر صاحب کا بھی پورا ہو گیا ہے، اور کل نعیم بخاری صاحب کا اور اے جی صاحب کا بھی ہو جائے گا. لیکن اگر یہ بات تھی، اگر الٹیمیٹ آربیٹر، علی بات سنیں، اگر الٹیمیٹ آربیٹر کی بات تھی تو سب سے پہلے تو اپوزیشن آپ کو کہتی تھی علی الیکشنز کریں.
اس وقت آپ ان کو ٹھوکرے مارتے تھے کیونکہ آپ پھنسے نہیں ہوئے تھے ووٹ آف کانفیڈنس میں. تب عمران خان کہتے تھے کہ پوری ٹرم کریں گے, ہم ان کے کہنے پہ الیکشن